बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं असगर चौधरी और ताज़ा तरीन जो है वो अपडेट क्या है और गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान पाक भारत जो टेंशन है वो उसने क्या रुख इख्तियार किया है, इंटरनेशनल कम्युनिटी किस तरह इसमें इन्वॉल्व हुई है और बिलखुसूस जो मोदी सरकार है अपने ही जो उनके दफा के जो मुख्तलिफ शोबे हैं उन पर क्यों बरस पड़े। डिप्टी एयर चीफ जो है वो अपने ओहदे से क्यों फारग हुए और जो ये दफाई इंटेलिजेंस एजेंसी है इसके सरबराह को कहाँ भेजा गया और क्यों भेजा गया, इनसे थोड़ा सा आगाह करेंगे। साथ ही पाकिस्तान की तैयारियां क्या हैं और सरहदों के ऊपर क्या हो रहा है, कुछ इस हवाले से आपको अपडेट देंगे। तो सबसे पहले ये बता दें कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो पहलगाम वाक़ये को लेके जो कशीदगी शुरू हुई थी और दोनों ममालिक की फ़ौजें इस वक्त बॉर्डर के ऊपर बिल्कुल आमने सामने हैं, आंखों में आंखें डाल के खड़ी हैं और कोई एक हल्की सी चिंगारी भी जो है वो एक बड़ी जंग का पेश खेमा बन सकती है। ये जो दुनिया की सुपर ताकतें हैं वो कह रही हैं और मुख्तलिफ ममालिक के जो सफरा हैं, चाहे वो न्यू दिल्ली में हैं या इस्लामाबाद में हैं, वो लम्हा ब लम्हा की रिपोर्ट्स जो हैं अपने दारुल हुकूमतों को भिजवा रहे हैं। जो सबसे अहम जो अपडेट हुई थी कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान बिलखसूस अगर हम बात करें जुमरात और जुम्मा की दरमियानी शब, जब अफवाज पाकिस्तान ने पाकिस्तान एयरफोर्स में भारतीय राफेल तैयारों को सरहद से मार भगाया था, तो वो एक बहुत बड़ा धचका जो है वो मोदी सरकार को लगा था कि उनका तो ये ख्याल था कि पाकिस्तानी रेडार जो हैं वो जो भारतीय राफेल तैयारे हैं उन्हें पकड़ ही नहीं सकेंगे। लेकिन ये क्या मुकाबले में तो F-16 जो है वो पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर पहुंच गए थे, तो मजबूरन उन्होंने फिर वो जो अपने तैयारे वापस भगाने पड़े। इसके ऊपर जो भारत के वाइस एयर चीफ हैं उन्हें ओहदे से हटा दिया गया और जबकि गुज़श्ता रोज़ ही एक कुछ दस्तावेज़ जो लीक्स हुई थी जिनमें ये राह के हवाले से थी और पहलगाम का जो वाक़या था वो दस्तावेज़ात सामने आने के बाद जो है वो जो वफाकी जो इंटेलिजेंस एजेंसी है वो अताब का शिकार हो गई है। और आज मोदी सरकार ने उनके सरबराह को जिनका नाम है लेफ्टिनेंट जनरल DS राणा, उन्हें अपने ओहदे से हटा दिया है, बरतरफ किया है और उसके बाद उनका तबादला जो जबरी तबादला हुआ है वो बड़ी दिलचस्प जगह है। जो और जो आपको याद होगा कि जो ब्रिटिश दौर में जब इंतहाई ख़तरनाक जो मुजरम थे या रियासत के दुश्मन थे, जो रियासत के बागी थे, जबकि कौम के जो हीरो थे उन्हें काला पानी भिजवाया जाता था, तो अब ये जो DS राणा हैं इनको काला पानी, इनका तबादला किया गया और काला पानी इन्हें भिजवाया गया है। एक तो ये चीज़ थी और दूसरे नंबर पर जो इस वक्त जो आलमी ताकतें हैं वो भी खासी मुतहर्रिक हो चुके हैं। जो अमेरिकन दफ्तर खारजा के तर्जुमान हैं उनका स्टेटमेंट जो सामने आया है वो भी भारत के लिए खासा तशवीशनाक है और भारत जो पहलगाम वाक़ये को लेके इंतहाई एग्रेसिव अंदाज में पाकिस्तान के ऊपर चढ़ दौड़ा था और इल्ज़ामात की बूछाड़ कर दी थी, आज वो मोदी सरकार अंदरून मुल्क भी और बैरून मुल्क भी, अपने मुल्क के अंदर भी इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने भी एक कटहरे में खड़े हैं और दुनिया उनके झूठ फरेब का जो पर यकीन करने को तैयार नहीं है। और जो वाकफान हाल तो आप ये कह रहे हैं, इंटरनेशनल मुबस्सिरीन भी ये कह रहे हैं कि इंडिया जो अपने आप को एक बहुत बड़ी माशी कुव्वत के तौर पर दुनिया के सामने अपने आप को पेश कर रहा था, अब उसके लिए खासे ख़तरात पैदा हो चुके हैं क्योंकि जैसा इतलात ये थी कि एप्पल जो है वो इंडिया के अंदर $200 बिलियन की सरमायाकारी करने जा रहा था और इन हालात में जब अफरा तफरी वाली सूरत हाल पैदा हो तो यकीनन जो एप्पल की इस मैनेजमेंट है वो भी सोच विचार इस हवाले से कर रही है और ये मोदी सरकार के लिए एक बहुत बड़ा धचका है। गो कि उन्होंने जज्बात में आके वो क्या कहते हैं फरते जज्बात में उन्होंने पाकिस्तान का हुक्का पानी किया, वो पानी बंद करने की धमकी दे दी थी और जबकि इंटरनेशनल जब माहदे हैं और 1960 का जो
سینتاس معاہدہ ہے تو اس کے اندر تو کوئی ایسی شک ہی نہیں تھی، اور ایک ایسا ملک کہ جو ایک دہشت گردی کے واقعے کو لے کے اتنے پرانے معاہدے کو معطل کر سکتا ہے، تو یقیناً ایپل اور ایپل جیسی جو بڑی کمپنیاں ہیں وہ بھی اب یہ سوچ و بچار کر رہی ہیں کہ کل جب ہم بلینز آف ڈالرز کی سرمایہ کاری بھارت کے اندر کریں گے تو اس چیز کی کیا گارنٹی ہوگی کہ بھارت کل اس معاہدے کے اوپر پورا اترے گا۔ تو یہ بھی کچھ صورتحال ہے، اور اس وقت اسلام آباد مطلب پاکستان انتہائی مطمئن ہے۔ افواج پاکستان کے شاہین پاکستان کی فضاؤں میں مسلسل محو پرواز ہیں، اور پاکستانی جوان جو ہیں سرحد کے اوپر دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کھڑے ہیں، اور ایل او سی کے اوپر اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ الگی چھیڑ چھاڑ جاری ہے، اور اگر انڈین بارڈر سے ایک گولہ پاکستان کی طرف آتا ہے تو پاکستان کی طرف سے جواب میں 10 گولے اسے بھجوائے جاتے ہیں۔ تو پاکستان اس وقت چونکہ اپنے دفاع کے لیے کھڑا ہے، اور اس کا عزم بھی یہی ہے کہ ہم اپنا دفاع کریں گے، اور جو پالیسی بھی جو سامنے یہ آئی ہے کہ انڈیا اگر ایک گولی چلائے گا تو پاکستان بھی جواب میں ایک گولی چلائے گا، مگر اس کا حجم تھوڑا بڑا ہوگا۔ ایک گولہ پھینکے گا تو پاکستان بھی ایک ہی گولہ پھینکے گا، لیکن اس کا حجم ذرا تھوڑا زیادہ ہوگا، اور اگر بھارت ایک میزائل فائر کرتا ہے تو پاکستان بھی ایک ہی میزائل فائر کرے گا، مگر وہ بھارت کے مقابلے میں تھوڑا بڑا ہوگا۔ بھارتی میڈیا کی اگر بات کریں تو وہاں پر صف ماتم بچھی ہوئی ہے، اور بالخصوص جو چائنیز میزائلز ہیں جو جی ایف تھنڈرز کے حوالے سے ایک وویلا مچا کے رکھا ہوا ہے انڈین میڈیا نے، اور پاکستان کا خوف تو کیا، جب جنگ شروع ہوگی تو پھر پتہ لگے گا کہ جو بھارت کی کیا صورتحال ہے، مگر بھارتی میڈیا نے خود اپنی قوم کو ڈرا کے رکھا ہوا ہے، اور پاکستان کے جتنے بھی دفاعی اثاثے ہیں ان کے حوالے سے بڑا بڑھا چڑھا کے بھارتی میڈیا اس وقت پراپیگنڈا کر رہا ہے۔ خاص کر کے ایک جو ہماری بیٹی ہے جو زارا گل نام ہے اس کا، بھارتی پنجاب کی وہ سنگر ہے، اور بڑا اچھا اس کا جو ایک گیت تھا کہ اسی مر کے بھی نہیں کہہ سکتے مرد آباد پاکستان نو، وہ اس وقت پوری دنیا میں وائرل ہے، لیکن بھارت نے اسے، چونکہ وہ بھارتی شہری ہے، وہ جو خاتون ہے وہ بھارتی شہری ہے، مگر بھارت کے اوپر اس گانے کے اوپر پابندی لگا کے رکھی ہوئی ہے۔ دوسری جانب مختلف جو ہندواتہ کا جو وین ہے پرائم منسٹر مودی کا، اس کے لے کے ہندو انتہا پسند مختلف مظاہرے بھی کر رہے ہیں، اور مسلمانوں کے اوپر انہوں نے وہاں پر زندگی جو ہے وہ تنگ کر کے رکھی ہوئی ہے۔ تو یہ صورتحال اس وقت بارڈر پار کی ہے۔ کسانوں کو جلدی سے کہا گیا ہے کہ اپنی فصلیں وہ سمیٹ لیں، لیکن دوسری طرف پاکستانی قوم جو ہے پوری طرح تیار ہے۔ میمز اب بھی بن رہی ہیں، اور لوگ اب بھی کہہ رہے ہیں گو کہ جنگ جو ہے وہ کسی کے مفاد میں نہیں ہے، نہ پاکستان کے مفاد میں اور نہ ہی بھارت کے مفاد میں ہے۔ جنگیں صرف تباہی لاتی ہیں، مگر اس کے باوجود پاکستانی قوم اب اس بات پر آ گئی ہے کہ اگر جنگ ہی اس مسئلے کا حل ہے تو پھر جنگ ہی صحیح، اور اسی طرح میمز بھی مختلف بڑھ رہی ہے۔ تو اب تک کی یہ اپڈیٹ ہے، مزید اپڈیٹ سے آپ کو آگاہ کریں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔